अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से है? तो आइए मैं आपको पढ़ाना शुरू करती हूँ। सबक नंबर 3, नौशिरवान आदिल। यहाँ पे लिखा हुआ, ईरान के बादशाहों में जितनी इज्जत नौशिरवान आदिल को मिली वह किसी दूसरे बादशाह को नसीब न हुई। नौशिरवां अपने इंसाफ के लिए दुनिया भर में मशहूर है। उसके अदल ही की वजह से लोग उसे नौशिरवान आदिल के लक़ब से पुकारते थे। मतलब उनकी इंसाफी की वजह से लोग उसे नौशिरवान आदिल के लक़ब से पुकारते थे। एक बार बादशाह ने एक महल बनाने का इरादा किया। एक बुढ़िया की झोपड़ी महल बनाने में रुकावट बन गई। बादशाह ने एक मर्तबा एक महल बनाने का इरादा किया तो एक बुढ़िया की झोपड़ी महल बनाने में रुकावट बन रही थी। वजीर ने बादशाह को मशवरा दिया, बुढ़िया को मुनासिब और माकूल रकम देकर उसकी झोपड़ी खरीद ली जाए। वजीर ने बादशाह को मशवरा दिया कि बुढ़िया को मुनासिब और माकूल रकम देकर उसकी झोपड़ी खरीद ली जाए। फिर महल बनाने में कोई दिक्कत न आएगी, फिर महल बनाने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। नौशिरवां ने वजीर की बात मान ली। बादशाह ने वजीर की बात मान ली और बुढ़िया से उसकी झोपड़ी बेचने की बात कही और बुढ़िया से उसकी झोपड़ी बेचने के लिए बात की। बुढ़िया ने झोपड़ी बेचने से इनकार कर दिया। तब बादशाह ने बुढ़िया से कुछ न कहा। तो उसके बाद बादशाह ने बुढ़िया से कुछ न कहा बल्कि अपने महल ही की दीवार झोपड़ी से हटा ली। क्या किए? अपने महल ही की दीवार झोपड़ी से अलग कर लिए और झोपड़ी उसी जगह पर रहने दी जहां पर पहले से था। महल की दीवार टेढ़ी कर ली और अपनी महल की दीवार टेढ़ी कर ली, लेकिन बुढ़िया का दिल न दुखाया। लेकिन बादशाह ने बुढ़िया का दिल नहीं दुखाया। नौशिरवां के इंसाफ का एक और वाकया पढ़िए। नौशिरवां बादशाह के इंसाफ का एक और वाकया है। एक दिन नौशिरवां के मुलाजिमों ने शिकार किया। बादशाह भी उसके साथ था। मुलाजिमों ने शिकार के गोश्त के कबाब बनाए। क्या किया? मुलाजिमों ने शिकार के गोश्त के कबाब बनाए। वह कबाब भूनने लगे। क्या करने लगे? कबाब भूनने लगे। मगर उनके पास नमक मौजूद न था। लेकिन उस वक्त उनके पास नमक मौजूद नहीं था। उन्होंने एक नौकर को पास के गांव से नमक लाने के लिए भेज दिया। उन्होंने क्या किया? एक नौकर को पास के गांव से नमक लाने के लिए भेज दिया। नौशिरवां ने देखा तो फौरन नौकर से बोला। बादशाह ने देखा तो फौरन नौकर से बोला, सुनो, नमक कीमत देकर लाना। क्या करना? कीमत देकर लाना, वरना इस बुरी रेशम से गांव बर्बाद हो जाएगा। क्या होगा? इस बुरी रेशम से गांव बर्बाद हो जाएगा। किसी मुलाजिम ने अर्ज किया, जहां पना जरा से नमक से गांव वालों का क्या बिगड़ जाएगा? मतलब थोड़ा सा नमक लेने से गांव वालों का क्या बिगड़ जाएगा? तब बादशाह ने कहा, याद रखो, दुनिया में जुल्म की बुनियाद पहले बहुत थोड़ी थी। मतलब दुनिया में पहले जुल्म की बुनियाद बहुत कम थी, लेकिन जो शख्स आता गया उससे बढ़ाता गया। मतलब उसको ज्यादा करता गया। जो शख्स आता गया उसको बढ़ाता गया। देखते नहीं, एक छोटे से दाने से एक सुई की नोक जैसी निकलती है। एक छोटे दाने से सुई की नोक जैसी निकलती है। फिर पौधा बनता, फिर उससे क्या होता है? पौधा बन जाता और देखते ही देखते एक बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। और देखते देखते क्या होता है? एक बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। किसी बुजुर्ग ने
کہا ہے امیر ظلم سے چھینے گر ایک بھی انڈا، امیر مطلب ظلم سے اگر چھینے ایک بھی انڈا تو نوکر اس کے کریں گے ہزار مرغ شکار، تو نوکر کیا کریں گے، اس کے کریں گے ہزار مرغ شکار۔ نوشیروان عادل غریبوں بے سہاروں یتیموں وغیرہ کی بہت مدد کرتا تھا۔ بادشاہ نوشیروان غریبوں بے سہاروں یتیموں کی بہت مدد کرتا تھا، اس کا نام آج بھی دنیا میں عزت کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ مر گیا قارون جس کے تھے خزانے بے شمار، ہے مگر نوشیروان کا نام اب تک برقرار۔ قارون کے پاس تو بہت سارے خزانے تھے، بس جس کو مطلب ہم لوگ گن نہیں سکتے ہیں، اس کیا ہوا سب مر مٹ گیا ایک انصاف کی وجہ سے، لیکن نوشیروان کا نام اب تک بھی برقرار ہے اس کے انصاف کی وجہ سے۔ یہاں پر آئیے آپ کو بتاتے ہیں، یہ الفاظ منع دیا ہوا ہے، یہاں پر کیا کرنا ہے آپ کو، الفاظ منع یہ سب زبانی یاد کرنا ہے، یہ سب کیا کرنا ہے آپ کو زبانی یاد کرنا ہے۔ یہاں پر لکھا ہوا درجہ سوالات کے صحیح جواب کا نشان لگائیے، صحیح جواب کا جو ہے آپ کو نشان لگانا ہے۔ یہاں پر لکھا ہوا صحیح قول کے سامنے ہاں اور غلط قول کے سامنے نہیں لکھیے، اس کو لکھنا ہے۔ یہاں پر لکھا ہوا صحیح لفظ کا انتخاب کیجیے اور خالی جگہ بھریے، یہ سب کو۔ نمبر 1 میں ایران کے بادشاہوں میں سب سے زیادہ نوشیروان کو عزت ذلت کیا ہے، دونوں آپشن دیا ہوا صحیح لکھنا ہے، عزت ملی، یہاں پر بھی وہی ہے، اس کو لکھنا ہے۔ درج ذیل سوالات کے جواب صرف چند لفظوں میں لکھیے، یہ سب کو سوال جواب لکھنا ہے۔ درج ذیل سوالات کے جواب 1 یا 2 جملوں میں لکھیے، اس کو لکھنا ہے۔ نوشیروان کا نام آج تک کیوں زندہ ہے، اس کو لکھنا ہے۔ یہاں پر لکھا ہوا درج ذیل سوالات کا جواب 2 یا 2 سے زیادہ جملوں میں لکھیے، لکھنا ہے۔ یہ سب کو کیا کرنا آپ کو، سوال جواب یہ سب کو بنانا ہے، سوال جواب بنانا ہے، اور اس کے بعد یہ سب صحیح لفظ کے سامنے صحیح اور غلط کے سامنے غلط کا نشان لگانا ہے، یہ سب آپ کو بنانا ہے۔ یہ سبق سے اب آپ کو بتائے کہ یہ سبق سے آپ کو اس سبق سے ہم کو یہ حاصل ہوتا ہے کہ انصاف کو ہمیشہ برقرار رکھنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، انصاف کو ہمیشہ برقرار رکھنا چاہیے، اور غریب امیر دیکھ کر کے فیصلہ کبھی نہیں کرنا چاہیے، جو صحیح ہو فیصلہ ہو، جو انصاف ہو وہی فیصلہ کرنا چاہیے، کیونکہ انصاف کرنے والے کو اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں۔ ایران کے بادشاہوں میں جتنی عزت نوشیروان عادل کو ملی وہ کسی دوسرے بادشاہ کو نصیب نہیں ہوئی۔ کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ نوشیروان عادل کی طرح انصاف کرنے والے نہیں ہوئے، وہ انصاف ہی کی وجہ سے لوگ اسے نوشیروان عادل کے لقب سے پکارتے تھے۔ نوشیروان عادل غریبوں بے سہاروں یتیموں وغیرہ کی بہت مدد کرتے تھے، اس کا نام آج بھی دنیا میں عزت کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ کیوں لیا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ بہت انصاف ور بادشاہ تھے اور سچائی کے ساتھ انصاف کرتے تھے، وہ کسی کا امیر اور غریب کو دیکھ کر کے فیصلہ نہیں کرتے تھے۔ اس سبق سے ہم کو یہ حاصل ہوتا ہے، اور اس سبق کو بار بار آپ لوگ پڑھیے اور اس پر انصاف کرنے والے آپ لوگ بھی بنیے اور انصاف کو ہمیشہ قائم رکھیے۔ آگے چیپٹر انشاءاللہ پڑھائیں گے، سوال جواب آپ لوگ بنا کر کے پھر کاپی چیک کرا لیجیے گا، آگے پڑھائیں گے انشاءاللہ۔